बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, रबीउल अव्वल के महीने में किसी भी वक्त में ये चार दुआएं पढ़ना मत भूलें। पूरा महीना घर में दौलत आएगी, सालों पुराना कर्ज ख़त्म हो जाएगा और 80,000 हाजात भी आपकी पूरी होंगी इंशाअल्लाह ताला। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आपने इन चार दुआओं को मेरे साथ मिलकर पढ़ना है। इन दुआओं की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देगा। अल्लाह ताला आपकी परेशानियों को और आपकी तमाम मुश्किलों को हल फरमा देगा। इंशाअल्लाह आप जो भी दुआ मांगेंगे अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाएगा। अल्लाह पाक आपकी तमाम हाजतों को भी पूरा फरमाएगा। लिहाजा इन चार दुआओं को मेरे साथ मिलकर पढ़ लें। इस वीडियो से खुद भी इन दुआओं को सुनें और दूसरों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इससे ज़रूर फ़ायदा उठा सकें। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अस्तग़फिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। गफ़्फ़ारुज़्ज़ुनूबि वसत्तारुल उयूबि व अतूबु इलैहि। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ुल मुबीन। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्तग़फिरुल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका नूर। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। सुब्हानल मलिकिल क़ुद्दूस। रब्बिग़फ़िर वरहम व अन्त ख़ैरुर राहिमीन। रब्बिग़फ़िर ली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फ़िरुज़ ज़ुनूब ग़ैरुक। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर ली वरहमनी। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। अल्लाहु लतीफ़ुम बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशाअु व हुवल क़विय्युल अज़ीज़। या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु ला यमूतु या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंत। या ज़ल जलालि वल इकराम। या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम। सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्अलुक मूजिबात रहमतिक व अज़ाइम मग़फ़िरतिक वल गनीमति मिन कुल्लि बिर्रिन वस्सलामति मिन कुल्लि इस्म। ला तदअ ली ज़ंबन इल्ला गफ़रतहु वला हम्मन इल्ला फ़र्रजतहु वला हाजतन हिय लक रिदन इल्ला क़दैतहा या अरहमर राहिमीन। सुब्हानल गनिय्यिल अज़ीम। या मुसब्बिबल अस्बाब। सुब्हानल अलिय्यिल अअला सुब्हानहु व तआला।
سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله الملك الحق المبين بسم الله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم اغفر لي وارحمني اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم معزز خواتین و حضرات یہ 4 دعائیں آپ نے ضرور پڑھ لینی ہیں دن میں یا رات میں کسی بھی وقت آپ ان کو پڑھ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بدولت اور ان کی برکت سے آپ کی مشکلوں کو آسان فرما دے گا اور آپ کی پریشانیوں کو بھی ختم فرما دے گا آپ کی تمام حاجات کو بھی اللہ رب العزت ان دعاؤں کی برکت سے مکمل فرما دے گا آپ اگر رزق کی تنگی کا شکار ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی رزق کی تنگی کو بھی دور فرما دے گا معزز خواتین و حضرات اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو یہاں تک دیکھا ہے تو ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور آگے دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور جانے سے پہلے ہمارے اس چینل احسن الوظائف ٹی وی کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے اور بیل کے بٹن کو بھی آن کر لیجیے اللہ حافظ